अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरकात हैं। बहुत सारी अहादीस फजाइल दुरूद में मिलती हैं। सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, बेशक अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने एक फरिश्ता मेरी कब्र पर मुकर्रर फरमाया है। इन्नल्लाह वक्कला बिकब्री मलकन। और फिर आका फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने जिसे तमाम मखलूक की आवाजें सुनने की ताकत अता फरमाई। फिर आका फरमाते हैं, बस कोई कयामत तक जब मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो वो मुझे उसका और उसके बाप का नाम पेश करता है और कहता है, फुला बिन फुला ने या रसूल अल्लाह आप पर दुरूद भेजा है। तो गोया मतलब ये हुआ कि बारगाह रिसालत में हाजिरी का टिकट है। दुरूद पाक अपना मामूल बना लीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह हमें उस हाल में मत रख जिसमें हम राजी हैं, हमें उस हाल में रख जिसमें तू राजी है। अल्लाह राजी तो बस खैर है, फिर जो भी होगा, अगर वो हमें किसी आजमाइश को भेज भी रहा है ना, ये भी मेरे लिए बेहतरी होगी। ऐसे हदीस पाक में मजमून भी मिलता है कि अल्लाह करीम ने कुछ लोगों के लिए एक मकाम रखा होता है और वो अपनी इबादत से, अपने सजदों से, अपनी नेकियों से वो मकाम नहीं पा रहे होते, वो वहां तक रीच नहीं कर पा रहे होते। तो अल्लाह करीम उन पर आजमाइश भेजता है। कोई बीमारी आती है, कोई टेंशन आती है, बंदा सब्र करता है, अल्लाह उसको वो मकाम दे देता है। क्या मालूम जो मुझ पर इस वक्त टेंशन आई हुई है वो मेरे दर्जे बढ़ाने आई है, अल्लाह की बारगाह में मकाम बढ़ाने आई है, मगर मैं हूं कि वावेला, बेसब्री, चीखो पुकार, माद अल्लाह, कुफरिया कलमात तक लोग बोल देते हैं। ना करें ऐसा। जिंदगी का एक उसूल बना लो, परेशानी आए ना, मैं जानूं या मेरा रब जाने, किसी और को क्यों बताऊं। बल्कि एक मैं और दिल की बात बताता हूं, टेंशन आए ना तो बताया ना करे दुनिया वालों को। दुनिया वाले कुछ भी नहीं करते हैं, सच बताता हूं, कुछ नहीं करते, कर भी नहीं सकते और करते भी नहीं, बल्कि बाज औकात मजाक उड़ाते हैं। हम जाके बताते हैं ना किसी को मेरा ये मसला है, हमारे जाने के बाद दूसरों को बताते हैं, आया था मेरे पास, इसका ये प्रॉब्लम था, इसकी ये टेंशन थी। क्यों बताना है दुनिया वालों को? वो कहते हैं ना, दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, जख्मी दिल की दवा मदीना है। अल्लाह से अर्ज करो ना, अल्लाह के नबी की बारगाह में फरियाद करो, वहां दुरूद पाक पढ़े। क्यों दुनिया वालों को बताते हैं? दुनिया वालों को बताकर आखिर में कहते हैं, जनाब हम तो सब्र ही कर रहे हैं। आप सब्र नहीं कर रहे जनाब, आपने सबको बता दिया। एक जुमला सबको याद होगा, अल्लाह पाक आपको सब्र जमील अता फरमाए। आज तकिया कलाम बन गया हमारा। सवाल करूं कि बताइए सब्र जमील किसको कहते हैं? शायद कोई भाई कहेंगे ये कोई जमील साहब होंगे जिनके सब्र की बात होती रहती है। ये किसी जमील साहब का सब्र की बात नहीं हो रही। द मीनिंग ऑफ सब्र जमील क्या है कि दो बंदे हों, एक परेशान हो, एक सुखी हो, मगर दोनों को देखकर पता ही ना चले कि कौन परेशान है। मेरा चेहरा भी ना बताए, बातें तो दूर की बात है, हमारा तो चेहरा ही ऐसा बोल रहा होता है, लोग कहते खैर तो भाई क्या हो गया, बस यार मार्केट डाउन है, तबीयत खराब है, फला नुकसान हो गया, चेहरे से ही शिकवे हो रहे हैं। है बड़ी बारीक बात। चेहरे पर मुस्कुराहट रखो ताकि सामने वालों को लगे कि कोई टेंशन नहीं, दिल में जो दुख है वो रब को मालूम है, अल्लाह जानता है ना। तो शुक्र के साथ, सब्र के साथ जिंदगी गुजरे। रब जब हली रब ने करना है तो मैंने किसी को क्यों बताना है? एक बार एक साहबी रसूल नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए और अर्ज की, हुजूर मेरे साथ ऊंट भी है, क्या मैं इसको बांध कर अल्लाह पर भरोसा करूं या ऐसे ही छोड़कर रब पर तवक्कुल करूं? तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बड़ा कमाल का इरशाद फरमाया कि पहले इसको बांधो और फिर रब पर भरोसा करो। तो नाज़रीन, एक्चुअल तारीफ तवक्कुल की ये है कि हमें असबाब इख्तियार करने हैं मगर खालिक के असबाब पर भरोसा करना है। तो उम्मीद है कि बहुत सारी बातें समझ आ गई होगी। वो रब सबको रिस्क देता है, वो हमें भी देगा। अल्लाह की कुदरत पर यकीन रखें, उस पर भरोसा रखें और उसकी बारगाह में दुआ करते रहें। हराम के करीब ना जाइए और हमें अपने हाथ से काम करने का भी हुक्म दिया गया है, तो कोशिश करनी है। हाँ, कोशिश करके जो असबाब इख्तियार किए उसी को सब कुछ ना समझें कि चूंकि मेरी दुकान है इसलिए मुझे रिस्क मिलता है। नहीं, रिस्क जो है वो रब अज़्ज़ वजल ही अता फरमाने वाला है, राज़िक वही है, भरोसा उस पर हो, असबाब पर नहीं। लेकिन तवक्कुल को इस तरह ना समझे कोई कि जनाब अब कुछ करने की जरूरत नहीं है। एक मर्तबा ज़माने के मशहूर बुजुर्ग हजरत सैयदना अबू मुस्लिम खौलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की ज़ौजा मोहतरमा ने आपसे कहा कि हमारे पास आटा बिल्कुल ख़त्म हो गया है। यहाँ मौजूद इस्लामी भाई भी और मदनी चैनल के नाजरीन में अगर कोई तंगी का शिकार हो, कोई गुर्बत का शिकार हो, कोई परेशानी का शिकार हो, बहुत गौर से ये वाक़या सुने। आपकी ज़ौजा ने कहा कि आटा ख़त्म हो गया है, अब रोटी कैसे बनेगी, खाना कैसे बनेगा? आपने अपनी ज़ौजा मोहतरमा से फरमाया कि तुम्हारे पास कुछ रकम है जिससे आटा ख़रीदा जा सके? तो उसने अर्ज़ की कि जी मेरे पास 1 दिरहम है।
جو اون بیچ کر حاصل ہوا ہے. آپ نے فرمایا لاؤ وہی درم مجھے دے دو تو میں بازار میں جا کے آٹا لے آتا ہوں. آپ دکان پر آٹا لینے گئے, گھر میں ایک ہی درم اور اس درم کا بھی آٹا لینا ہے جس کا کھانا کھانا ہے. جب آٹے والے کی دکان پر پہنچے تو ایک فقیر وہاں آن پہنچا اور اس فقیر نے کہا کہ اے ابو المسلم خولانی, ایسا کرو یہ ایک درم مجھے دے دو, مجھ پر صدقہ کر دو. آپ وہاں سے پلٹے, تھوڑا آگے گئے, دوسری دکان پر گئے, فقیر وہاں بھی آ گیا, کہنے لگا یہ ایک درم آپ مجھ پر صدقہ کر دیں. فقیر پیچھے لگا رہا, آخر کار آپ نے وہ ایک درم جو گھر سے لے کر آئے تھے آٹے کے لیے اس فقیر پر صدقہ کر دیا. ایمٹی ہینڈڈ, خالی ہاتھ ہو گئے. سوچنے لگے اب گھر والوں کو کیا جواب دوں گا, اللہ کی راہ میں صدقہ تو کر دیا ہے, اب گھر واپس لوٹوں گا تو کیا بتاؤں گا, کھانے کے لیے انتظار میں ہیں, آٹا لینے گیا ہوں. تو اب خالی تھیلا لے کر آئے تھے گھر سے, تو آپ نے لکڑی والے کی دکان پر گئے جو لکڑی کا کام کرتا ہے, کارپینٹر جو ہوتا ہے, اس کے پاس آپ نے دیکھا ہوگا برادہ پڑا ہوتا ہے, چورا بالکل. آپ نے اس تھیلے میں برادہ بھر لیا اور تاکہ تھیلا بھر جائے, اب گھر گئے, دستک دی, تھیلا پکڑایا اور خود باہر فوراً باہر سے چلے گئے. میں منہ کیا دکھاؤں گا گھر والوں کو کہ چلو وہ تھیلا پکڑ کے اندر جائیں, اتنی دیر میں گھر سے دور چلا جاؤں. آپ دور چلے گئے. گھر والوں نے تھیلا کھولا تو اس میں نہایت عمدہ قسم کا آٹا موجود تھا, بڑا زبردست آٹا. گھر والوں نے روٹیاں بنائی, انتظار کر رہے ہیں کہ حضرت کب آئیں گے. اب آپ شرمندہ, آپ باہر گھوم رہے ہیں کہ وقت گزر جائے, گھر والے سو جائیں, وقت جو ہے وہ بھوک کا ٹائم تھوڑا گزر جائے. اب سارا دن گھر نہیں گئے, آپ کی زوجہ محترمہ انتظار کرتی رہی. اب آپ رات کو چپکے سے گھر میں داخل ہونے لگے کہ گھر والوں کی ڈانٹ بھی سننی ہے کہ ہم نے پیسے دیے تھے آٹا لانے کو, آپ لکڑی کا برادہ دے گئے, مگر ان کو نہیں پتا تھا اندر کہانی کچھ اور ہو گئی ہے. اب آپ کی فیملی انتظار کر رہی ہے کہ کب آئیں, بھوکے ہیں, ان کو اتنا اچھا ہمیں آٹا دے کر گئے, بہترین قسم کی روٹیاں بنی ہیں, آئیں تو حضرت کو کھانا پیش کیا جائے. آپ چپکے سے گھر میں داخل ہوئے تو آپ کی زوجہ محترمہ فوراً سامنے آ گئیں. اب آپ شرمندہ, مگر آپ کی زوجہ محترمہ بہترین قسم کی روٹیاں انہوں نے سامنے پیش کی. آپ حیران ہوئے کہ یہ کہاں سے آیا. تو آپ کی زوجہ نے کہا یہ اسی آٹے کی روٹیاں ہیں جو آپ لائے تھے. جب یہ سنا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, آپ رونے لگے, اپنے پروردگار کا شکر ادا کیا کہ اس نے میری لاج رکھ لی اور مٹی کو عمدہ آٹے میں تبدیل فرما دیا. کیوں کرنا میرے کام بنے غیب سے حسن, کیوں کرنا میرے کام بنے غیب سے حسن, بندہ بھی ہوں تو کیسے بڑے کارساز کا. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, یاد رکھیے صدقہ دینا, محتاجوں کی مدد کرنا, ان کی خیر خواہی کرنا, یہ اللہ عز و جل کو اس قدر پسند ہے کہ جو مسلمان اخلاص کے ساتھ, دیکھیں یہ ایک شرط ضرور ہے, اخلاص ہونا ضروری ہے, اللہ کی رضا کی نیت ہونا ضروری ہے. دکھلاوا, واہ واہ, نام ہو جائے یا کسی کو صدقہ دے کر احسان جتائے, یہ تو الٹا ظلم ہے. یاد رکھیے یہ بہت بڑی غلطی لوگ کرتے ہیں. بلکہ قرآن کہتا ہے اے ایمان والو اپنے صدقات کو ضائع مت کرو, احسان جتا کر, تکلیف دے کر. اب یہاں کسی کو پیسے دیے, الٹا پھر اس کو یاد دلاتے, یاد ہے نا تمہیں نوکری لگائی تھی, یاد ہے نا تمہیں جناب میں نے قرضہ دیا تھا, وہ دن بھولے تو نہیں جب بچے کی شادی کروائی تھی. کتنا ذلیل ہوتا ہوگا شخص, کتنا دل دکھتا ہوگا اس کا. تو ذرا غور کیجئے میٹھے اسلامی بھائیوں, کبھی بھی کسی کی مدد کریں احسان نہیں جتانا, اللہ کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے کام کیا تو اخلاص کے ساتھ جو لوگوں کے دل خوش کرتے ہیں سبحان اللہ, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے کو محتاجی کے باوجود کسی کے آگے شرمندہ نہیں ہونے دیتا, بلکہ اس کی سوچ سے بڑھ کر نوازتا. بعض اوقات کچھ لوگ صدقہ دیتے وقت, خیرات دیتے وقت, اللہ کی راہ میں خرچ کرتے وقت یہ سوچتے ہیں کہ دوسروں کو دے دیں گے تو ہمارا کیا ہوگا, ہمارے کام کیسے بنیں گے, سب کو بانٹ دیں گے تو ہمارے رزق کا کیا ہوگا. غور سے سنیے, حضرت سیدتنا اسماء رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے ارشاد فرمایا صدقہ و خیرات مت روکو. سنیے